नाज़रीन, दुनिया का कोई भी मुल्क अपने नेबरहुड में होने वाले इवेंट्स के असरात से महफूज नहीं रह सकता। यानी अगर किसी मुल्क के पड़ोस में फ़र्ज़ करें कि कोई जंग चल रही है तो कुछ न कुछ असर उस मुल्क की जंग का नेबरिंग कंट्री के ऊपर ज़रूर पड़ रहा होता है। बांग्लादेश के नेबरहुड में पहले एक सिविल वॉर छिड़ी बर्मा के अंदर, जहां पर मिलिट्री जनता और उनके पेरोल पे मौजूद दहशतगर्दों ने रोहिंग्या मुसलमानों के ऊपर अटैक्स करना शुरू किए। अच्छा, वैसे मजलूम की आह लगती है। वैसे यहाँ पर अगर आप रोहिंग्या मुसलमानों की हालत देखें तो क्लियरली ये चीज़ साबित हो जाती है कि मजलूम की आह लगती है। जब से लेकर रोहिंग्या मुसलमानों के खिलाफ वहाँ म्यांमार के अंदर मसाइल क्रिएट किए गए, तब से लेकर बर्मा ऐसा बर्बाद हुआ है कि अब तक संभल नहीं पा रहा। यानी जब तक ये रोहिंग्या का मसला नहीं स्टार्ट हुआ था, बर्मा के अंदर स्टेबिलिटी थी कुछ ना कुछ, लेकिन जब से लेकर इस कम्युनिटी को उन्होंने तंग किया और इनको अपने घरों से जुल्म करके बाहर निकाला तो बर्मा नहीं संभल पा रहा। अच्छा, इस सिविल वॉर का नतीजा ये जो बर्मा के अंदर हुई, बांग्लादेश के लिए ये निकला कि कोई 10 लाख से ज़्यादा रोहिंग्या मुसलमान यहाँ पर आ गए बांग्लादेश के अंदर। लेकिन रोहिंग्या मुसलमानों और बांग्लादेशियों के दरमियान बहुत सारी सिमिलरिटीज़ भी हैं। मिसाल के तौर पर रिलीजियस सिमिलरिटी है इन दोनों के दरमियान, और कल्चरल सिमिलरिटीज़ भी आपको किसी न किसी हद तक नज़र आती है दोनों के दरमियान। लेकिन बांग्लादेश के दूसरी साइड पे, यानी इंडिया का जो नॉर्थ ईस्ट है, वहाँ पर जो सिविल वॉर चल रही है, इसके नतीजे में अगर माइग्रेशंस यहाँ पर स्टार्ट होती हैं, अव्वल तो बांग्लादेश इसको रोक नहीं पाएगा उन माइग्रेशंस को। फ़र्ज़ करें वहाँ पर अगर मार धाड़ चल रही होगी तो आलमी दबाव बांग्लादेश के ऊपर आएगा कि वो इन रेफ्यूजीज़ को अपनी तरफ अकोमोडेट करे। ये दबाव उनके ऊपर आएगा यूनाइटेड नेशंस की तरफ से और दीगर जो इंसानी हकूक़ की तंजीमें हैं उनकी तरफ से। ये जो नॉर्थ ईस्ट की सिविल वॉर है, अगर ये आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, जो कि जा रही है आउट ऑफ कंट्रोल होने की साइड पे, उधर ही जा रही है, तो बांग्लादेश इसको रोक नहीं पाएगा। लेकिन वो थोड़ी सी डेंजरस होगी। डेंजरस यूं होगी कि वो जो माइग्रेशन होगी, उन लोगों का बांग्लादेश के साथ ना कल्चरली कोई लिंक ज़्यादा नज़र आता है, ना रिलीजियस लिंक आपको ज़्यादा नज़र आता है। तो जब दो मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ रहती हैं किसी जगह पर, तो उनके दरमियान वियर एंड टीयर का भी ख़तरा हमेशा बहरहाल मौजूद रहता है। तो इस ख़तरे से निमटने के लिए भी बांग्लादेश के सामने चैलेंजेस पड़े हुए हैं कि वो कैसे इन असरात से ख़ुद को महफूज रखते हैं। अच्छा, वहाँ पर जो सिविल वॉर है उसकी सूरत हाल क्या है, किस तरफ जा रही है, इसके लिए मैं ज़रा आपको इंडिया का एक बड़ा न्यूज़ आउटलेट और उसके अंदर इंडिया के चोटी के जो जर्नलिस्ट हैं उनमें से एक हैं शेखर गुप्ता साहब, उनका एक आर्टिकल दिखाना चाहूँगा द प्रिंट के अंदर। इसके अंदर आपको आइडिया हो जाएगा कि बीजेपी सरकार की बेवकूफ़ाना जो पॉलिसीज़ है, हिंदुत्ववादी पॉलिसीज़, हर जगह पर ये सैफरॉन पेंट करते रहते हैं ना कि बस सबको हिंदुत्व के ऐनक से हमने देखना है। तो इसने कितना बड़ा मसला नॉर्थ ईस्ट के अंदर क्रिएट कर दिया है, वो ज़रा आपको दिखाना चाहूँगा। यू विल रियलाइज कि ये जो सिविल वॉर जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती है, ये कितना करीब पहुंच चुकी है और कितना बड़ा ये थ्रेट बांग्लादेश के लिए पोज कर रही है, इसका आइडिया आपको हो जाएगा। शेखर गुप्ता कहते हैं कि बीजेपी नॉर्थ ईस्ट पॉलिसी हैज लिट न्यू फायर्स एंड रीओपन्ड ओल्ड वुंड्स एंड इट स्टिल वोंट ब्लिंक। अब ये उन तमाम इंडिया के जो इंटेलेक्चुअल्स हैं उनके लिए भी एक मैसेज है जो कि नॉर्थ ईस्ट को बांग्लादेश से कनेक्ट करते रहते हैं। मैं यहाँ पर हमेशा ये ओपिनियन रखता रहा हूँ कि नॉर्थ ईस्ट को सबसे बड़ा खतरा बीजेपी से है और मोदी से है और आरएसएस से है, बांग्लादेश से नहीं रहा। ये जो मसाइल वहाँ पर क्रिएट हुए हैं ये मोदी के दौर में क्रिएट हुए हैं, कांग्रेस के दौर में क्रिएट नहीं हुए। इसकी वजह तब्दील शुदा पॉलिसीज़ हैं। कांग्रेस की पॉलिसी कुछ अलग थी, इनकी पॉलिसी कुछ अलग थी। इन्होंने वहां जाकर भी क्रिश्चियन मेजॉरिटी इलाकों के अंदर जाकर भी हिंदुत्व की सियासत खेली है, जिसकी वजह से ये सारा बखेड़ा आपको क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा है। वो कहते हैं मणिपुर रिप्रेजेंट्स बीजेपी यूनिक आइडियोलॉजिकल अप्रोच टू गवर्निंग नॉर्थ ईस्ट बाय प्लेइंग आइडेंटिटी पॉलिटिक्स जूजित्सु। अब ये जो जूजित्सु है ये असल में मार्शल आर्ट्स का एक किस्म है। कहते हैं कि इट हैजंट गॉन वेल येट, इज गेटिंग वर्स बट द पार्टी इंसिस्ट्स ऑन कंटिन्यूइंग। यानी बीजेपी की ये जो हिंदुत्व के स्टाइल की पॉलिटिक्स वहाँ पर खेल रहे हैं नॉर्थ ईस्ट के अंदर, ये वहाँ पर काम नहीं कर रही और ये वहाँ पर मजीद मसाइल इंडिया के लिए क्रिएट कर रही हैं, ये शेखर गुप्ता साहब कह रहे हैं। अब वहाँ पर हो क्या रहा है, वो कहते हैं कि सिंस द बीजेपीज अप्रोच टू द नॉर्थ ईस्ट हैज बीन ड्रिवन बाय द इंजन ऑफ हिंदुआइज्ड आइडेंटिटी एंड फ्यूल्ड बाय इट्स आइडियोलॉजिकल नेशनलिज्म, इट कांट एडमिट it isn't working. The approach has meanwhile lit up some new fires, reopened old wounds, Manipur, and let others fester. अब यहाँ पर वो जो मेथी कम्युनिटी है मणिपुर के अंदर, जो कि
ہندو برادری سے تعلق رکھتے ہیں زیادہ تر. اچھا کچھ انٹرسٹنگ سا نقشہ بنا ہوا ہے. اگر آپ وہاں پر ڈیموگرافیکل نقشہ دیکھیں انڈیا کے نارتھ ایسٹ کا تو انٹرسٹنگ نقشہ ہے. منی پور کی ریاست جو ہے وہ سراؤنڈیڈ ہے ان ریاستوں سے جو کہ کرسچن میجورٹی ریاستیں ہیں اور زیادہ مسئلہ یہاں پر چل رہا ہے. یہی ریاست سب سے زیادہ ڈسٹربنس کریٹ کر رہی ہے انڈیا کے نارتھ ایسٹ کے اندر. اب یہاں کی جو میتی کمیونٹی ہے اس کو فل سپورٹ حاصل ہے انڈیا کے ہندتوا کی جو جماعتیں ہیں ان کی بھی, بی جے پی کی بھی, آر ایس ایس کی بھی. اب یہ کہہ رہے ہیں میتی کمیونٹی والے کہ فوج کو نکال دیں تاکہ ہم وہاں پر جو کرسچن کمیونٹی عام لوگ جو وہاں پر رہتے ہیں ان کو یہاں سے کھدیڑ کے نکالیں. اب اگر ایسا ہوتا ہے تو یہ جو مسئلہ وہاں پر چل رہا ہے زیادہ تر یہ پورے کے پورے نارتھ ایسٹ کے اندر پھیل جائے گا اور نارتھ ایسٹ کے اندر جو کرسچن کمیونٹیز کے جو گروپس ہیں وہ دیگر جو کمیونٹیز خاص طور پر جو ہندو کمیونٹی ہیں ان کو وہ بھی ویسا ہی کریں گے جیسے منی پور کے اندر کرسچن کے ساتھ ہوگا. اسی آرٹیکل کے اندر شیکھر گپتا کہتے ہیں یہ جو میتی کمیونٹی کے لیڈران ہیں ان کے بارے میں, خاص طور پر ان کے چیف منسٹر کے بارے میں, کہ ریڈ ہز لپس. He is saying you want to have us fight this out as Methi Hindus versus cookies. Leave it to us. We have the weapons, the numbers and the wherewithal if only your central forces did not come in the way. Back to our question, is this a strong or weak government? It must feel really strong if strong demands are rising within its own ecosystem to use Article 356 of the Constitution and dismiss Mamata Banerjee's government in West Bengal because of the ongoing angry but totally peaceful protests. Its governor in West Bengal is issuing threats on camera, reading off the teleprompter, trying to take over and reinstate the majesty of the Constitution. تو وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جو منی پور کی ریاست ہے وہاں کا چیف منسٹر کہہ رہا ہے کہ آپ ہٹ جائیے, ہمیں یہاں پر ڈیل کرنے دیجیے. اور بائی دا وے اس کی ڈیمانڈ جو ہیں وہ صرف وہاں منی پور کے اندر نہیں آ رہی. ہندوتوا کی جو دیگر فرکشنز ہیں وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جو ٹوٹل اتھارٹی ہے وہ سی ایم کو دے دی جائے. لیکن یہی چیز وہ کہتے ہیں کہ اگر ممتا بنرجی کہتی ہے ویسٹ بنگال کے اندر تو وہاں پر بی جے پی کی دوسری آپ کو پالیسی نظر آتی ہے. بائی دا وے ممتا بنرجی کے اوپر شدید دباؤ ہے ریزگنیشن کے لیے. یہ آپ کو بتا دوں یہاں پر ریزگنیشن کے لیے شدید دباؤ ہے اور ممتا بنرجی اگر ریزائن کرتی ہیں تو وہاں پر بی جے پی اسٹرانگ ہو جائے گی ویسٹ بنگال کے اندر اور مزید بنگلہ دیش کے لیے پرابلمس وہاں پر کریٹ ہوں گے. خود ویسٹ بنگال کے اندر پرابلمس کریٹ ہوں گے. وہاں پر بھی آپ کو منی پور جیسی صورتحال دیکھنے کو مل سکتی ہے کیونکہ بی جے پی کو اگر ووٹ بینک اسٹرانگ کرنا ہے تو ایک سول وار وہاں پر چاہیے ہندو ورسز مسلم کی. مسلمان مائنورٹیز کے خلاف ان کو وہاں پر کچھ مٹیریل چاہیے اپنا ووٹ بینک اسٹرانگ کرنے کے لیے. تو کمیونٹیز آمنے سامنے آئی ہوئی ہیں نارتھ ایسٹ کے اندر, خاص طور پر کمیونٹیز آمنے سامنے آئی ہوئی ہیں. ہندو کمیونٹی جس کو بی جے پی ریپرزینٹ کرتی ہے وہ ایک سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہے, کرسچن کمیونٹیز نارتھ ایسٹ کی دوسری سائڈ پہ کھڑی ہوئی ہیں. اور یہی اصل میں ٹریگرنگ پوائنٹ ہے وہ جو شیخ حسینہ نے بھی کہا تھا کہ یہاں پہ کوئی کرسچن ملک بنانے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. ٹریگرنگ پوائنٹ یہ ہے جیسے جیسے یہ ہندو ورسز کرسچن سول وار اپنے پیک کی طرف جاتی ہوئی آپ کو نظر آئے گی, مائگریشنز بھی بنگلہ دیش کے اندر آپ کو بڑھتی ہوئی نظر آئیں گی. یعنی جن جن علاقوں کے اندر لوگوں کو پرسیکیوٹ کیا جائے گا ان کے اوپر زیادتی کی جائے گی تو وہ ادھر ادھر ظاہر سی بات اپنی جان بچانے کے لیے بھاگ رہے ہوں گے. اور جو قریبی ملک ہیں وہ دو ہی ہیں, ادھر میانمار ہے لیکن وہ آلریڈی ڈسٹربڈ ہے, وہاں پر بھی سول وار چل رہی ہے, اور ادھر بنگلہ دیش ہے جو کہ اسٹیبل ہے. تو زیادہ چانسز اس بات کے ہیں کہ یہ جو مائگریشن اسٹارٹ ہوگی زیادہ تر مائگریشن بنگلہ دیش کے اندر اسٹارٹ ہو رہی ہوگی انڈیا کے نارتھ ایسٹ کی. اور اس کا الٹیمیٹ جو پیک پوائنٹ ہوگا وہ ظاہر سی بات ہے یہاں پر کرسچن جو کنٹری ہے کسی نہ کسی شیپ میں آپ کو بنتا ہوا نظر آ سکتا ہے آنے والے عرصے کے اندر. اور اس کا جو خلاصہ ہے یہ خود انڈینز بھی کر چکے ہیں کہ یہاں پر کچھ فورسز ایسی ہیں جو کہ اس سول وار کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہاں پر ایک کرسچن ملک بنانے کی کوشش کر رہی ہیں. شیخ حسینہ نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا ہوا تھا. اب بنگلہ دیش کے لیے چیلنج یہاں پر یہ ہے کہ انہوں نے خود کو پریپیئر کرنا ہے اس آنے والے طوفان کے لیے جو کہ انڈیا کے نارتھ ایسٹ سے ایمرج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے.